अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु की मोहब्बत, यारी, दोस्ती और उसके साथ साथ दरूद पाक को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने पर अल्लाह ताला क्या इनामात देते हैं, हमें सबसे बेहतरीन इनाम क्या देते हैं। एक मर्तबा मदीने में सुबह सुबह बाजार लगता था। मदीने में अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु आए और इधर से हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु आए। दोनों भी अपने अपने घर से आए। तो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को कहा, ए उमर, सुबह सुबह बाजार में क्या खरीदने के लिए आए हो? तो उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, कुछ सामान मिल जाए तो ले लूं। तो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, चलो चलो मछली लेते हैं। तो उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, नहीं, मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं कि मैं मछली खरीदूं। तो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, चलो कोई बात नहीं, आधा पैसा तुम दे देना, आधा पैसा मैं दे दूंगा, हम आधा आधी करके मछली हमारे घर ले जाएंगे। तो वो दोनों ने आधी आधी मछली ली और उसको खरीद लिया। खरीद कर अपने थैली में डालकर अपने अपने घर चले गए। बताते हैं आज के दौर में उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का घर और हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु का घर 2.5 किलोमीटर के फासले पर है। आज के दौर में हमारे हिसाब से, यानी हमारे इधर के हिसाब से। फिर वो अपने अपने घर चले आए। अपने अपने घर चले आने के बाद अपने अपने बीवी के पास में वो थैली को दे दिया और कहा पकाने का हुक्म दिया। ऐसे पूरा दिन निकल गया। दिन निकलने के बाद में बताते हैं उनकी बीवी सुबह से दोपहर तक, दोपहर से शाम हो गई, शाम से रात हो गई, मछली को पका रही है, तंदूर में पका रही है, तल रही है, गला रही है, भून रही है। ना मछली गलने को तैयार, ना ही भूनने को तैयार, कुछ भी नहीं। वो बीवी सारा दिन परेशान हो गई मछली बनाते बनाते, पर वो मछली बनी ही नहीं। ईशा की नमाज से लौटकर हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु आए। हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु आने के बाद में उन्होंने कहा, खाने की बात की, खाना निकालने की बात की। तो उन्होंने खाना निकाला, दस्तरखान सजाया, दस्तरखान पे बैठे और उनको मछली नजर नहीं आ रही थी। उनको हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को मछली नजर नहीं आ रही थी। उन्होंने कहा, मछली कहाँ है? ए आतेगा, मछली कहाँ है? मुझे तो दाल रोटी दिख रही है। तो आतेगा ने कहा, तुम ये खा लो, मैं तुम्हें बाद में दास्तान सुनाती हूँ। उन्होंने, अल्लाह की कसम, मैं जब तक एक लुकमा नहीं खाऊंगा तब तक मुझे मछली की दास्तान नहीं पता हो। तो हजरत आतिका रज़ी अल्लाह अन्हु ने सारा वो वाकया उनको सुनाया और फिर उमर रज़ी अल्लाह अन्हु खड़े होकर वो मछली को लिया और अपने कमरे में जाकर तंदूर लगाया, तंदूर पर भूनने लगे। ऐसे पलटते, उधर पलटते, इधर पलटते, बस पलटी पलटी मार मार को मछली को भून रहे। न मछली भूनने तैयार, न गलने तैयार, न सेकने तैयार। बताते हैं उमर रज़ी अल्लाह अन्हु कहते, उमर जैसा उमर थक गया लेकिन मछली पकने तैयार नहीं। तो ऐसे ही वक्त बीत गया। उसके बाद में वो गुस्से में आकर उस मछली को लिया, थैली में डाला और आधी रात को घर से बाहर निकलने के लिए तैयार हो गए। तो आतिका कहने लगी, इतने रात में कहाँ जा रहे हो? ओ उमर, ए मेरे सरताज, तुम इतने रात में कहाँ जा रहे हो? तो उमर रज़ी अल्लाह अन्हु कहा, मैं अबू बकर के घर जा रहा हूँ, क्योंकि आधी मछली उसके पास है, आधी मछली मेरे पास है। उससे पूछू तो सही जाकर कि तेरी मछली गली या नहीं, पकी या नहीं। तो उनकी बीवी कहने लगी, रात में जाना किसी के घर में ऐसा मुनासिब नहीं है। तो उन्होंने कहा, अगर अबू बकर सो गया होगा तो मैं लौट कर आ जाऊंगा, अगर वो जागा होगा तो मैं उसे ये दास्तान सुनाऊंगा और उससे पूछूंगा। फिर वो रात के अंधेरों में निकलते गए। चलते चलते बताते हैं ऐसा अंधेरा था उस टाइम पे, ना लाइट थी, ना बिजली थी, ना कहीं बल्ब भी नहीं हुआ करता था। उमर रज़ी अल्लाह अन्हु कहने लगे, मेरा हाथ मुझे दिखाई नहीं दे रहा था, इतना अंधेरा था। चलते चलते उन्हें एक पैरों की आहट नजर आई। वो आहट से उन्होंने पहचाने अबू बकर, कहीं तुम तो नहीं? तो जब उन्होंने पहचाने तो अबू बकर ने भी पहचान ली कि ये उमर है। तो उन्होंने आपस में सलाम और जवाब करके अपनी मछली की दास्तान पूछने लगे। वो दोनों ने एक दूसरे की मछली की दास्तान सुनाए और उसके बाद में अबू बकर ने कहा, मैं तो दाल रोटी खाकर आया हूँ। तो उमर ने कहा, मैं तो कुछ भी नहीं खाकर आया हूँ, है ना, और ये भी नहीं बताया कि मैंने कसम खाकर आया हूँ। तो फिर दोनों आपस में बातें करने लगे। बातें करने के बाद में फिर उन्होंने सोचा, चलो अब ये मछली का मैटर हमसे सॉल्व नहीं होगा, ये तो हमारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही हमें इसका हल बताएंगे। तो वो दोनों तैयार हो गए, लेकिन अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु के आंख में आंसू आने लगे। बोले, ये टाइम मुनासिब नहीं है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाने का, क्योंकि रात की अंधेरियों में अल्लाह के नबी इबादत करते होंगे, ये तहज्जुद का वक्त है। बताते हैं अल्लाह के नबी, हमारी तहज्जुद सिर्फ जमीन पर होती है, अल्लाह के नबी की तहज्जुद ऐसी होती थी। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, मेरी तहज्जुद जमीन पर होती थी और रूह में अर्श पर होती थी, मेरी रूह अल्लाह के पास अर्श पर होती थी। तो उनकी तो क्या बात ही कुछ निराली थी उनकी इबादत की।
تو پھر انہوں نے کہا نہیں، اس کا تو حل ہم سے نہیں نکل رہا ہے، اس کا حل تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی نکالیں گے۔ پھر وہ چلتے چلتے آئے، بتاتے ابو بکر کہتے نہ مجھے ابو بکر دکھ رہا تھا اسی اندھیری راتوں میں، نہ مجھے عمر نظر آ رہا تھا، وہ دونوں آپس کو بالکل نظر نہیں آ رہے تھے، اتنی اندھیری رات تھی۔ بس چلتے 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 پھر بتاتے ہیں جیسے چلنے لگے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبرائیل کو حکم دیا، اے جبرائیل جاؤ اور محمد کو کہنا کہ جاؤ تم دروازے میں کھڑے رہو، تمہارے پاس ابو بکر اور عمر آ رہے ہیں، اور ساری مچھلی کی داستان انہیں بتا دو، جاؤ جاؤ جلدی جاؤ۔ تو جبرائیل علیہ السلام آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ساری داستان بتائے تو اللہ کے نبی دروازے میں کھڑے تھے۔ بتاتے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور عمر رضی اللہ عنہ جب چلتے پیر سے جب چلتے آ رہے تھے تو دھیرے دھیرے سے ایک روشنی نظر آئی، ایک دم سے ایک پوری روشنی نظر آئی۔ بتاتے ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کہتے ہیں وہ روشنی ایسی روشنی تھی کہ ہم کو مدینے کے درخت کے پیڑ بھی نظر آ رہے تھے۔ اچانک سے اتنی روشنی آ گئی تو ہم وہ روشنی میں چلتے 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 آئے اور دیکھتے تو کیا سامنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک کی چمک ہم تک پہنچی تھی۔ سبحان اللہ، کیا چمک ہوگی وہ۔ پھر وہ اللہ کے نبی کے پاس آئے اور کہنے لگے یا نبی اللہ، آپ رات میں اتنی رات میں آپ دروازے پر کیوں کھڑے ہو؟ تو اللہ کے نبی نے ارشاد فرمائے میں تو تمہارے لیے کھڑا ہوں، اللہ نے مجھے کہا ہے کہ تم لوگ آ رہے تمہارے انتظار میں کھڑے ہونے کے لیے، تو میں تمہارے لیے کھڑا ہوں۔ تو انہوں نے کہا، اللہ کے نبی نے کہا تم خوش ہو جاؤ، پوچھو مت، تم خوش ہو جاؤ، تم چلتے زمین پر ہو اور آواز عرش پر آتی ہے، تمہارے قدموں کی آواز عرش پر آتی ہے۔ پھر یہ بات کر کے وہ لوگ گھر میں آئے، گھر میں آنے کے بعد حلقہ لگا کر بیٹھے اور ابو بکر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپس میں باتیں کر رہے تھے، ادھر ادھر کی ان کی باتیں چل رہی تھی اور عمر پریشان۔ پھر باریک دھیرے دھیرے سے ابو بکر صدیق کے کان میں کہنے لگے پہلے اپنی مچھلی کی داستان اللہ کے نبی سے پوچھ لو، یہ مسئلہ حل کر لو، اس کے بعد میں دوسری باتیں کہنا۔ تو اللہ کے نبی نے کہا اے عمر کیا کان میں بول رہے ہو، ذرا زور سے بولو میں بھی سن لوں۔ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کہنے لگے ہم تو ایک مچھلی کا مسئلہ لے کر آئے اللہ کے نبی تمہارے سامنے۔ تو اللہ کے نبی نے کہا ہاں میں تمہارا مچھلی کا جو مسئلہ ہے، تمہارا جو مچھلی کا داستان ہے، میں اس کا جواب میں تم کو دیتا ہوں۔ پہلے مجھے یہ بتاؤ عمر تم نے غصے میں قسم کیوں کھائی؟ عمر پہلے تم مجھے یہ بتاؤ تم نے غصے میں قسم کیوں کھائی؟ تو عمر رضی اللہ عنہ نے کہا ہاں مجھ سے یہ غلطی ہو گئی، میں نے غصے میں قسم کھا لی۔ تو بتاؤ اگر تمہاری یہ قسم پوری نہیں ہوتی تو عمر تمہیں نا کفارہ دینا پڑے گا اس کا۔ تو بتاؤ ہم اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں پر آج مسلمان قسم کھا لیتا ہے، کس کی بھی قسم کھاتا ہے، ماں کی قسم، باپ کی قسم، بہن کی قسم، کوئی بھی کعبہ کی کھا لیتا ہے، مکہ کی کھا لیتا ہے۔ قسم کس کی بھی نہیں ہوتی ہے، قسم صرف اللہ کی ہوتی، وہ بھی مجبوری میں، اتنی مجبوری آ جائے کہ معاملے ہی بگڑ جائے گے، اس صورت میں ہم خالص اللہ کی قسم کھا سکتے، اور جہاں پہ سچائی ہو جھوٹ میں نہیں کھا سکتے۔ تو عمر رضی اللہ عنہ نے اللہ کے نبی سے معافی مانگی، یا نبی اللہ ہاں مجھ سے غلطی ہو گئی کہ میں نے قسم کھا لی۔ تو اللہ کے نبی نے کہا جو تم نے مچھلی پکائی، ابو بکر سن لو، عمر سن لو، جو تم لوگ مچھلی پکا رہے تھے، گلا رہے تھے، بھون رہے تھے، نہ وہ پکنے تیار تھی، نہ وہ بھوننے تیار تھی، نہ وہ سیکنے تیار تھی، وہ کیسے پکتی، وہ کیسے بھونے جاتی، وہ کیسے سیکتی۔ یہ مچھلی دریا کی مچھلی تھی، وہ پانی میں تیرا کرتی تھی اور تیرتے تیرتے مجھ پر درود پڑا کرتی تھی۔ تو اللہ تعالیٰ نے اسے دنیا کی آگ کو حرام کر دیا، وہ مچھلی تیرتے تیرتے مجھ پر درود پڑا کرتی تھی، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو دنیا کی آگ حرام کر دیا۔ تو حدیث میں یہ آتا ہے بتاؤ کہ تم اور ہم جیسے انسان اگر درود پاک کی تلاوت زیادہ سے زیادہ کریں گے، اللہ کے نبی پہ زیادہ سے زیادہ درود کو بھیجیں گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہ ہمیں آخرت جہنم کی آگ حرام نہیں کریں گے، جہنم کی آگ ضرور حرام کریں گے۔ ہم تو اس کے حبیب کی امت ہے نا، ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے، تو ہم کو یہاں فرش پر بیٹھے بیٹھے ہم کو درود پاک کی زیادہ سے زیادہ تلاوت کریں گے، تو اللہ تعالیٰ جب مچھلی کو دنیا کی آگ حرام کر سکتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے حبیب کی امت کو جہنم کی آگ سے حرام کر سکتا ہے۔
तो देखो जुमे का दिन दरूद कसरत से पढ़ा करो। जो शख्स जुमे के दिन दरूद कसरत से पढ़ता है, नबी पर भेजता है, उसकी रोजी में खूब बरकत आती है। ऐसी ऐसी जगह से रोजी आएगी, उसका गुमान नहीं होगा, उसका गुमान भी नहीं होगा। तो कसरत से हमारे नबी के ऊपर दरूद भेजा करे, चलते फिरते उठते बैठते। जहन्नम की आग अल्लाह तबारक व तआला हम पे से हराम कर देंगे। आज हम जिंदगी को समझे कि जिंदगी क्या है। एक एक लम्हा, एक एक सेकंड, एक एक वक्त ये खाली जा रहा है। ये सेकंड, ये वक्त, ये लम्हा वापस लौट कर नहीं आएगा। इसकी कदर करो, एक एक मिनट की कदर करो, एक एक दिन की कदर करो, एक एक लम्हे की कदर करो, तो इंशाअल्लाह हमारी आखिरत आसान होगी। अल्लाह कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तो तौफीक दे, अमल करते हुए दूसरे तक पहुँचाने वाला बना दे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।